अस्सलाम वालेकुम। एबीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं मुनीबा अख्तर। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, रुख करेंगे बुलेटिन का। सबसे पहले आपको बताएं कि ट्रंप ने ईरान की बहरी नाकाबंदी ख़त्म करने का ऐलान कर दिया। कहते हैं नाकाबंदी की वजह से आबना हर्मज़ में फंसे जहाज़ अब घर जाने का अमल शुरू कर सकते हैं। अमरीकी सदर ट्रंप ने ट्रुथ सोशल पर लिखा कि ईरान को यह तस्लीम करना होगा कि वो कभी भी न्यूक्लियर हथियार या बम नहीं बनाएगा। आबना हर्मज़ फौरी तौर पर खोल दी जाएगी, कोई टूल टैक्स नहीं होगा, दोनों तरफ से गैर महदूद शिपिंग ट्रैफिक होगी। हमने आबना हर्मज़ से बारूदी सुरंगें ख़त्म कर दी हैं। ईरान भी ख़त्म कर देगा या इन्हें तबाह कर देगा। अमरीकी आलमी जौहरी तवानाई एजेंसी और ईरान के तावन से अफजूदा ईरानी के ज़ख़ीरे को तलाश करे और इसे तबाह कर देगा। ये सलाहियत अमरीका के बाद सिर्फ चीन के पास है। दीगर मामूली मामलात भी तय पा गए हैं। ईरान ने ट्रंप के हालिया दावों को मुस्तरद करते हुए कहा कि इन बयानात की कोई काबिल एतबार हैसियत नहीं, बयानात मन गढ़ंत फतह दिखाने की कोशिश है। ईरानी हुक्काम ने वाज़ेह किया है कि अमरीकी मुहासरे के खात्मे के बाद आबना हर्मज़ को अपनी तयशुदा शराइत के मुताबिक दोबारा खोला जाएगा। मफाहमती याददाश्त में ईरान के मुंजमद असासों में से $12 अरब की अदायगी लबनान में मुकम्मल जंग बंदी शामिल है। ईरान के जौहरी मवाद को तबाह करने से मुतल्लिक कोई शक शामिल नहीं और इस हवाले से दावे बेबुनियाद हैं। हतमी मुआहिदा ईरान के असूलों और रेड लाइन्स के मुताबिक होगा। किसी भी वादा खिलाफी की सूरत में फौरी और मुतबादिल रद्द अमल दिया जाएगा। ईरान हमसाया ममालिक से तावन बढ़ा रहा है। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का एक्स पर पैगाम, कहा पाकिस्तान और मलेशिया के वज़ीर आज़म को फ़ोन पर ईद उल अज़हा की मुबारकबाद दी है। माहदे के हसूल के लिए पाकिस्तान के मौसर किरदार और सिफारती कोशिशों का शुक्रिया अदा करता हूँ। रहनुमाओं से गुफ्तगू में सिफारती रास्ता जारी रखने के अज़म का यादा किया। उन्होंने कहा कि मलेशिया के वज़ीर आज़म ने इंसानी हमदर्दी के जज्बे पर भी शुक्रिया अदा किया, जबकि ईरान की पॉलिसी मुस्लिम पड़ोसी ममालिक के साथ तमाम शोबों में तावन को वुसअत देना है। तेहरान और वाशिंगटन के दरमियान पैगामात का तबादला जारी है। अभी तक किसी हतमी माहिदे पर इत्तफाक नहीं हो सका। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई का कहना है कि अमरीकी बहरी नाकाबंदी इब्तिदा ही से गैर कानूनी है। ईरान ये देखेगा कि आया वाशिंगटन वाकई तब्दीलियाँ ख़त्म कर देगा या ये सिर्फ तशहीरी दावे हैं। ईरान और ओमान को आबना हर्मज़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए नए निज़ाम वाज़े करना होंगे। आबना हर्मज़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ईरान और ओमान को नए निज़ाम वाज़े करना होंगे। तेहरान और वाशिंगटन के दरमियान पैगामात का तबादला जारी है। हतमी माहिदा ताहाल नहीं किया गया। अभी तक किसी हतमी माहिदे पर इत्तफाक नहीं हो सका। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई का कहना है कि अमरीकी बहरी नाकाबंदी इब्तिदा ही से गैर कानूनी है। ईरान ये देखेगा कि आया वाशिंगटन वाकई पाबंदियाँ ख़त्म करता है या फिर सिर्फ तशहीरी दावे हैं। ईरान और ओमान को अपने हर्मज़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए नए निज़ाम वाज़े करना होंगे। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार की अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो से मुलाकात हुई, जिसमें पाक अमरीका ताल्लुकात, खित्ते की सूरत हाल और बाहमी तावन के मुख्तलिफ शोबों पर तबादला ख्याल किया गया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक दोनों रहनुमाओं ने पाक अमरीका ताल्लुकात में मस्बत पेशरफ्त पर इत्मीनान का इज़हार किया है और खित्ते समेत आलमी सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू की। तर्जुमान के मुताबिक अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने खित्ते में अमन इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की सालसी की कोशिशों को सराहा। मुलाकात में तजारत समेत बाहमी दिलचस्पी के मुख्तलिफ शोबों में तावन मजीद मजबूत बनाने पर इत्तफाक किया गया, जबकि सिक्योरिटी और इंसदाद दहशतगर्दी शोबों में तावन बढ़ाने पर भी दोनों ममालिक ने इत्तफाक राय जाहिर किया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा का कहना है कि मुलाकात में पाक अमरीका शराकत दारी को मजीद वसअत देने के अज़म का भी अयादा किया गया। हुकूमत ने पेट्रोल और डीजल 22 रुपये सस्ता कर दिया। कीमतों में कमी के बाद पेट्रोल की फी लीटर कीमत 381 रुपये 78 पैसे हो गई। डीजल की नई कीमत 380 रुपये 78 पैसे फी लीटर हो गई है। पेट्रोलियम मसूनियात की कीमतों में कमी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि आवाम को रिलीफ देना मेरी अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। पिछले हफ्ते भी पेट्रोलियम मसूनियात की कीमतों में कमी की थी। हुकूमत के मुताबिक मुश्किल माशी हालात के बावजूद आवाम को सहूलत दी जा रही है। मोटरसाइकिल, रक्षा और ट्रांसपोर्ट सेक्टर के लिए रिलीफ इकदामात जारी हैं। हुकूमत का मौक़िफ़ है कि आलमी मंडी के दबाव के बावजूद कीमतों में इजाफा रोका गया।
आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि वफाकी बजट की तैयारियां आखिरी मरहले में दाखिल। सरकारी मुलाजमीन के लिए बड़ी खुशखबरियों पर गौर शुरू है। ज़राए के मुताबिक हुकूमत सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में 5 से 10% इजाफे की तजवीज़ पर गौर कर रही है। 4 मुख्तलिफ एडहॉक अलाउंसेस की बुनियादी तनख्वाहों में जम करने की तजवीज़ भी ज़ेर गौर है। ग्रेड 1 से 16 तक के मुलाजमीन के लिए हुसूसी डिस्परेटरी अलाउंस की तजवीज़ भी तैयार है। हुकूमत ने IMF से मुतालबा किया है कि तनख्वाहदार तबके पर टैक्सों का बोझ 5 से 10% कम किया जाए ताकि महंगाई से परेशान मुतवस्सित तबके को रिलीफ मिल सके। आज़ाद कश्मीर में मुहाजिरीन नशिस्तों के मामले पर अहम पेशरफ्त। हुकूमत पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर हुकूमत के नुमाइंदगान अहम इजलास में शिरकत करेंगे। ज़राए के मुताबिक इजलास में मुहाजिरीन नशिस्तों के आइनी, कानूनी और सियासी पहलू पर तफसीली मुशावरत की जाएगी। ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के रहनुमाओं को भी इजलास में मदऊ किया जाएगा, जबकि 31 मई की डेड लाइन के बाद मुशावरती अमल में तेजी आएगी। वफाकी सतह की मुज़ाकराती कमेटी भी इजलास का हिस्सा होगी, जिसमें राना सनाउल्लाह, अमीर मकाम एहसन इकबाल और दीगर रहनुमा शामिल हैं। इजलास में मुहाजिरीन की 12 नशिस्तों के मुस्तकबिल पर भी अहम फैसलों की तवक्को की जा रही है। 9 जून से मुमकिना एहतजाजी काल के तनाजुर में सूरत हाल मजीद हसास होगी। मजीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा ABN न्यूज़ रिजवान अब्बासी से। आपको बताएं कि मुहाजिरीन नशिस्तों पर बात होगी। हुकूमत पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर हुकूमत के नुमाइंदगान अहम इजलास में शिरकत करेंगे, जबकि 31 मई की डेड लाइन के बाद मुशावरती अमल में तेजी आ गई है। वफाकी सतह की मुज़ाकराती कमेटी भी इजलास का हिस्सा होगी, जिसमें राना सनाउल्लाह, अमीर मकाम एहसन इकबाल और दीगर रहनुमा शामिल हैं। इजलास में मुहाजिरीन की 12 नशिस्तों के मुस्तकबिल पर अहम फैसलों की तवक्को की जा रही है। 9 जून से मुमकिना एहतजाजी काल के तनाजुर में सूरत हाल मजीद हसास होगी। आपको बताते चलें कि हुकूमत पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर हुकूमत के नुमाइंदगान में अहम इजलास में शिरकत करेंगे। मुहाजिरीन नशिस्तों पर आज़ाद कश्मीर में मुहाजिरीन नशिस्तों के मामले पर अहम पेशरफ्त हुई है। हुकूमत पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर हुकूमत के नुमाइंदगान अहम इजलास में शिरकत करेंगे। ज़राए के मुताबिक इजलास में मुहाजिरीन नशिस्तों के आइनी, कानूनी और सियासी पहलू पर तफसीली मुशावरत की जाएगी। ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के रहनुमाओं को भी इजलास में मदऊ किया गया है, जबकि 31 मई की डेड लाइन के बाद मुशावरती अमल में तेजी आ गई है। वफाकी सतह के मुज़ाकराती कमेटी में भी इजलास का हिस्सा होंगी, जिसमें राना सनाउल्लाह, अमीर मकाम एहसन इकबाल और दीगर रहनुमा शामिल हैं। इजलास में मुहाजिरीन की 12 नशिस्तों के मुस्तकबिल पर अहम फैसलों की तवक्को की जा रही है। 9 जून से मुमकिना एहतजाजी कॉल के तनाजुर में सूरत हाल मजीद हसास होगी। मुहाजिरीन नशिस्तों के मामले पर अहम इजलास आज मुजफ्फराबाद में होगा। हुकूमत पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर में ये सब कुछ होगा। इसी पर हम बात करेंगे ABN न्यूज़ के नुमाइंदे रिजवान अब्बासी से। मामला है इजलास की मुनक्किद हुआ है। आपको बताएं कि मुहाजिरीन नशिस्तों के मामले पर अहम इजलास आज मुजफ्फराबाद में होगा। हुकूमत पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने नुमाइंदगान में अहम इजलास होगा। मुहाजिरीन नशिस्तों से मुतल्लिक आइनी, कानूनी और सियासी पहलू पर बातचीत होगी। आज़ाद कश्मीर में मुहाजिरीन नशिस्तों के मामले पर अहम पेशरफ्त हुई है। हुकूमत पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के नुमाइंदगान अहम इजलास में शिरकत करेंगे। ज़राए के मुताबिक इजलास में मुहाजिरीन नशिस्तों के आइनी, कानूनी और सियासी पहलू पर तफसीली मुशावरत की जाएगी। इसी पर मजीद जानते हैं रिजवान अब्बासी से। जी रिजवान, बताइएगा। जी बिल्कुल, आज़ाद कश्मीर में मुहाजिर नशिस्तों के मुस्तकबिल का मामला है और इस सिलसिले में आज मुजफ्फराबाद में एक अहम इजलास भी मुनक्किद हुआ है, जिसमें हुकूमत पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर हुकूमत की जो आला नुमाइंदगी है वो शिरकत करेगी। और ज़राए के मुताबिक इजलास में मुहाजिर नशिस्तों से मुतल्लिक आइनी, कानूनी और जो सियासी पहलू हैं उस पर तफसीली मुशावरत की जाएगी। और ज़राए ने यह बताया है कि ज़ेर गौर जो मुख्तलिफ तजावीज़ हैं मुहाजिर नशिस्तों के मुतल्लिक, यानी जैसा कि मुमकिना खात्मा है, नशिस्तों में कमी है, तनासब की बुनियाद पर नुमाइंदगी है, और या आइंदा इंतखाबात में सिर्फ आज़ाद कश्मीर के 33 हल्कों में इलेक्शन कराने या जो मौजूदा मुहाजिर नशिस्तों को बरकरार रखने जैसे ऑप्शन शामिल हैं, ये आज ज़ेर गौर आएंगे। और
حکومت پاکستان کی جو اعلیٰ سطحی مذاکراتی کمیٹی ہے وہ بھی آج مظفر آباد پہنچے گی، اور یہ کمیٹی 4 اکتوبر 2025 کو وفاقی سطح پر قائم کی گئی تھی، جس نے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ ایک اہم معاہدہ بھی کیا تھا۔ اس میں رانا ثناء اللہ ہے، انجینئر امیر مقام ہے، احسن اقبال ہے، راجہ پرویز اشرف ہے، اور جبکہ جو قمر زمان قاہرہ کے علاوہ ڈاکٹر طارق فضل چودھری اور سردار محمد یوسف جو کہ وفاقی وزراء ہے وہ بھی اس کمیٹی میں شامل ہے، اور آزاد حکومت کی جانب سے وزیر اعظم جو فیصل ممتاز راٹھور ہیں وہ اس تمام مذاکراتی عمل کی نگرانی بھی کریں گے، اور دوسری جانب جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی جو رہنما ہیں ان کو اجلاس میں شرکت کی دعوت ہے وہ بھی دے دی گئی ہے۔ چیف سیکرٹری آفس سے اجلاس کا جو باضابطہ دعوت نامہ ہے وہ بھی اس کے جو ایکشن کمیٹی کے جو کور ممبر ہیں شوکت نواز میر ان کو ارسال کر دیا گیا ہے، اور ذرائع کے مطابق جو آزاد کشمیر حکومت ہے اس کے جو سینئر منسٹر ہیں میاں عبدالوحید وہ اور وزیر خزانہ قاسم مجید بھی جو اجلاس میں ان کی شرکت ہے وہ بھی متوقع ہے، اور ذرائع نے یہ بتایا کہ صدر پیپلز پارٹی آزاد کشمیر چودھری یاسین کے علاوہ جو مسلم لیگ نون کے صدر ہیں شاہ غلام قادر، اس کے علاوہ سردار عتیق احمد خان اجوال مسلم کانفرنس کے جو صدر بھی ہیں ان کے ساتھ بھی جو مشاورت ہے وہ بھی متوقع ہے، اور چیف سیکرٹری ہیں جو آزاد کشمیر کے خوشحال خان خٹک وہ بھی اس میں شریک ہوں گے اور اس میں جو بریفنگ ہے وہ بھی دیں گے۔ اور ذرائع نے یہ بتایا کہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی جانب سے جو 31 مئی کی ایک ڈیڈ لائن دی گئی تھی اس کے بعد یہ جو مشاورتی عمل ہے یہ تیز کیا گیا ہے، جبکہ ایکشن کمیٹی نے 9 جون سے جو غیر معینہ مدت تک کے احتجاج کی بھی کال دے رکھی ہے۔ تاہم اسی تناظر میں یہ جو آج کا اہم اور اعلیٰ سطحی اجلاس ہے یہ انتہائی اہمیت کا حامل قرار دیا جا رہا ہے۔ جی بہت شکریہ رضوان تفصیلات کے لیے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں گے رہنما پی ٹی آئی جنید اکبر کو گلگت بدر کر دیا گیا ہے۔ تحریک انصاف کے مطابق ارکان قومی اسمبلی سلیم الرحمان اور سید محبوب شاہ کو بھی گلگت بدر کر دیا گیا ہے۔ ڈاکٹر امجد علی خان کو بھی گلگت بدر کر دیے جانے کا دعویٰ ہے۔ پی ٹی آئی کے مطابق جنید اکبر کو ہنزا کے مقام پر حراست میں لیا گیا تھا۔ جنید اکبر الیکشن مہم کے سلسلے میں گلگت بلتستان کے دورے پر تھے۔ جنید اکبر کا موقف این او سی نہ ہونے پر گلگت چھوڑنے کا کہا گیا ہے۔ جنید اکبر نے سوال کیا کہ کیا گلگت بلتستان پاکستان کا حصہ نہیں؟ گلگت بلتستان میں جنید اکبر کی گرفتاری پر پی ٹی آئی کا شدید رد عمل۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا ارکان کی رہائی نہ ہونے پر گلگت جانے کا اعلان۔ سہیل آفریدی نے کہا کہ گلگت بلتستان میں کٹ پتلی حکومت بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بیرسٹر گوہر نے کہا کہ گلگت میں الیکشن مہم کے دوران جنید اکبر کی گرفتاری اور انہیں انتخابی سرگرمیوں سے روکنا قابل مذمت ہے۔ سیاسی رہنماؤں کو آزادانہ نقل و حرکت اور یکساں انتخابی مہم کا حق ملنا چاہیے۔ گلگت میں سیاسی سپیس محدود کرنا جمہوریت کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ شفیع جان نے گرفتاریوں کے سیاسی انتقام قرار دیا، کہا کہ پی ٹی آئی کو انتخابی مہم سے روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ خالد خورشید نے کارکنوں کو پرامن رہنے اور نظم و ضبط برقرار رکھنے کی اپیل کی ہے۔ دوسری جانب صدر مملکت آصف علی زرداری نے نواب شاہ کے قریب بالو جاکبیاں قبرستان میں اپنے والدین کی قبروں پر حاضری دی، فاتحہ خوانی کی اور پھول چڑھائے۔ آصف علی زرداری نے اپنے والد سردار حاکم علی زرداری سمیت دیگر عزیز و اقارب کی قبروں پر پھول رکھے اور حاضری دی اور دعائے مغفرت کی ہے۔ اس موقع پر ان کی ہمشیرہ فوزیہ اقبال، صوبائی وزیر حاجی علی حسن زرداری، ضیاء الحسن لنجار، سہیل انور سیال اور عاشق زرداری بھی ان کے ہمراہ موجود تھے۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کے سابق وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور پر سخت تنقید، کہا پی ٹی آئی اب انہی عدالتوں سے ریلیف مانگ رہی ہے جن کی آئینی حیثیت کو تسلیم نہیں کیا جاتا تھا۔ فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ دعویٰ کیا کہ علی امین گنڈا پور اسلام آباد میں اہم شخصیات سے خفیہ ملاقاتیں کر رہے ہیں، جبکہ پی ٹی آئی کی بدلتی سیاسی پالیسیوں پر بھی طنز کیا۔ یہ سی ایم صاحب اسی عدالت میں گئے جس کو انہوں نے آئینی عدالت کو صرف خیبر پختونخوا کی اسمبلی نے ریزولوشن پاس نہیں کی، باقی سب نے کی ہے۔ تو یہ تو ان کا اپنا انٹرنل مسئلہ ہے کہ یہ سی ایم جائے، دوسرا سی ایم آئے، تیسرا سی ایم آئے، چوتھا سی ایم آئے، یہ تو پی ٹی آئی کا اندرونی مسئلہ ہے۔ لیکن کم از کم ہم نے ان کو یہ مجبور کر دیا کہ ہماری آئینی عدالتوں کو بھی مان رہے ہیں، اس سے یہ ریلیف مانگنا چاہتے ہیں، اور میرے موصوف جن سے اسلام آباد میں ملاقاتیں کرتے ہیں
اسلام آباد بڑا چھوٹا شہر ہے، جس کے گھر آپ جاتے ہیں یا جدھر سے نکلتے ہیں تو سب کو پتہ ہے. اگر عدالتیں ان کو بحال کرتی ہیں تو پھر پی ٹی آئی کا فیصلے کو کیا کرتی ہیں؟ 2 پارٹیاں بنا لیں، ایک اڈیالہ کے لیے اور ایک حکومت چلانے کے لیے. گورننس، کرپشن چیزوں کا بہت ایک سسٹم، اور سب سے پہلے سیکیورٹی کا بہت بڑا پرابلم ہے. تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ سیکیورٹی پرابلم سب سے امپورٹنٹ ہے، اس کے بعد باقی. آپ کو بتائیں کہ پی ٹی آئی اور ایم ڈبلیو ایم کے امیدوار قاچو اختر انتخابات سے دستبردار. قاچو اختر نے نون لیگ کے امیدوار ابراہیم ثنائی کی حمایت کا اعلان کیا. ماضی میں دونوں جماعتوں سیاسی حریف رہی ہیں ایک دوسرے کی. بول حسن اصفہانی روڈ پر کے الیکٹرک کے خلاف علاقہ مکینوں کا شدید احتجاج. 18 گھنٹے کی لوڈ سیٹنگ سے قربانی کا گوشت خراب، ٹریفک معطل ہو گئی. طویل اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خلاف علاقہ مکینوں میں صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا اور وہ بڑی تعداد میں سڑکوں پر نکل آئے. مشتعل مظاہرین نے کہ الیکٹرک کے خلاف سخت نعرے بازی کرتے ہوئے سڑک کو دونوں اطراف سے ٹریفک کے لیے مکمل طور پر بند کر لیا، جس کے باعث مصروف ترین شاہراہ پر ٹریفک کی روانی شدید متاثر ہوئی اور گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئی. مظاہرین کا کہنا ہے کہ علاقے میں صبح 6 بجے سے بجلی بند ہے اور کے الیکٹرک کے عملے کو 12 شکایات درج کروانے کے باوجود صرف بجلی کی جلد بحالی کے جھوٹے دلاسے دیے جا رہے ہیں. مکینوں کے مطابق 18 گھنٹے سے زائد کا وقت گزرنے کے باوجود بجلی بحال نہیں کی گئی، جس کی وجہ سے عید الاضحیٰ کے ان دنوں میں بھی فریزر میں رکھا ہوا قربانی کا گوشت بھی خراب ہو گیا ہے. مری ویو فورتھ روڈ پر شہری پر تشدد اور موٹر سائیکل توڑ پھوڑ کے واقعے میں پولیس نے فوری کارروائی کرتے ہوئے 4 ملزمان کو گرفتار کر لیا. ڈی پی او مری کے مطابق ویڈیو وائرل ہوتے ہی پولیس متحرک ہوئی، جبکہ ویگو ڈالے میں موجود تمام افراد کو حراست میں لے کر گاڑی بھی تحویل میں لے لی گئی ہے. پولیس کا کہنا ہے کہ قانون ہاتھ میں لینے اور شہریوں کی عزت نفس مجروح کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی. ہابر بندر میں مختلف حادثات کے نتیجے میں 7 افراد جاں بحق اور 11 زخمی ہو گئے. بندر ناکہ کھیاڑی کے قریب 4 موٹر سائیکلوں کے تصادم میں 4 افراد جان سے گئے اور 3 زخمی ہوئے، جبکہ مٹھیری ندی میں نہاتے ہوئے 2 نوجوان ڈوب کر جاں بحق ہو گئے. گٹرون موڑ اور نورانی روڈ پر حادثات میں 1 شخص جاں بحق اور متعدد افراد زخمی ہوئے. الہ آباد ہب نورانی سے کراچی جانے والی ہائی ایکس 1 وین حادثے کا شکار ہو گئی، جس میں خواتین اور بچوں سمیت 8 افراد زخمی ہوئے، جن میں سے شدید زخمیوں کو کراچی منتقل کر دیا گیا. مزید آپ کو بتائیں کہ ملک بھر میں گرمی کا پارہ ہائی درجہ حرارت 52 سینٹی گریڈ تک پہنچ گیا. ہیٹ ویو کے باعث لوگوں کے گھروں سے نکلنا محال، سڑکیں، گلیاں، بازار اور کاروباری مراکز سنسان. سندھ کے بیشتر علاقوں میں سورج سوا نیزے پر آ گیا. دادو میں درجہ حرارت 52، جیکب آباد اور لاڑکانہ میں 51، سکھر، روہڑی اور موہنجو دڑو میں 50 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے. جنوبی پنجاب کے مختلف علاقوں میں گرمی کی شدت برقرار. پنجاب میں سب سے زیادہ درجہ حرارت ڈیرہ غازی خان میں 47 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. فیصل آباد 45، سرگودا اور ملتان میں 44 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. اسلام آباد میں 38، لاہور میں 36، کراچی میں 35، کوئٹہ 32 اور پشاور میں 40 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید کسی بھی خبر سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے ABN نیوز، قوم کی سوچ.